शरीफ साहब के प्राइवेटाइजेशन को भी संभालते रहे हैं पिछले अदवार में। जुबैर साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। ये यकीनन स्टेबिलिटी फैक्टर जो मिसिंग था आपकी हुकूमत में, उस डायरेक्शन में पहला कदम बढ़ा दिया गया है। मार्केट्स ने भी बड़ा कॉशियसली रिएक्ट किया है। स्टॉक मार्केट आज भी बहरहाल रेड में ही क्लोज हुई है, रुपए की बेकदरी फिर भी देखने को मिली। बट डू यू थिंक दैट अब इधर से बेहतरी की तरफ ही हम गामजन होंगे? देखिए, दो तीन चीज़ें हैं जिसको समझने की ज़रूरत है। एक तो आपने कहा कि पिछले साल 610 बिलियन उन्होंने कमाया था, पेट्रोलियम लेवी की मद में रखा था बजट में पिछले जून 2021 में जब प्रेजेंट किया था शौकत तरीन साहब ने। और आपको याद होगा 2-3 दफ़ा शौकत तरीन साहब ने जिक्र भी किया, उसको फिर उन्होंने बिल्कुल इम्प्लीमेंट नहीं किया था। और कोई दिसंबर में जब इनकी बातचीत हो रही थी तो उस वक़्त उन्होंने कहा कि भाई आप कुछ तो इसमें इजाफा करें। ये कमिट करके आए थे कि हर महीने शायद 10 रुपए लगाएंगे और उसको फिर हर महीने बढ़ाते चले जाएंगे 10 रुपए के हिसाब से। सो वो उन्होंने तकरीबन 150 बिलियन सिर्फ पेट्रोलियम लेवी की मद में पूरे साल में कलेक्ट किए थे। सो एक तो मैं वो करेक्ट कर दूं, 610 बिलियन वाज ओनली इन द प्रोजेक्ट इन द बजट पेपर्स। दूसरा जो हमने जो किया है, जो मैं उसको भी क्लैरिफाई कर दूं, जो मिफ्ता इस्माइल ने मेरा ख्याल है 1-2 दफ़ा उसका जिक्र भी किया है और जो हम IMF के साथ बातचीत भी कर रहे हैं कि चूंकि अभी हमने 84 रुपए बढ़ाई है प्राइस, जस्ट बिकॉज कॉस्ट जो थी, कॉस्ट के हिसाब से हमें लेके आना था, हम बेच रहे कम प्राइस पर थे कॉस्ट से, तो उसको बराबर करने के लिए 84 रुपए। तो इस वक्त पेट्रोलियम लेवी अगर हम वो जो 750 बिलियन है अगर उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो, तो मैं आपके नाजरीन के लिए बताऊं कि बेस्ड ऑन करंट कंजम्पशन उसको अगर आप 45 से 50 रुपए पर लीटर रखेंगे तो जाके आप 750 बिलियन कलेक्ट कर सकते हैं। बट वी कांट पुट दैट हैवी बर्डन ऑन द पीपल ऑफ पाकिस्तान। ये तो मिफ्ता साहब ने कई बार क्लियर किया है। एंड व्हिच ब्रिंग्स मी टू अनदर क्वेश्चन सर, ये फेज तो 5 रुपए का मतलब ये होगा जुलाई में, अगस्त में 10 रुपए हो जाएगा और फिर सितंबर में 15 रुपए हो जाएगा, उसको फिर बदतरीज आगे बढ़ा के 50 रुपए तकरीबन 10 महीने में हो जाएगा। तो वो एक उस तरह से स्लोली उसको बढ़ाया जाएगा। तो दूसरा मैं इन्फ्लेशन के हवाले से, जुबैर साहब इससे पहले हम महंगाई के ऊपर आए, मैं जरूर आपसे कमेंट महंगाई पे भी लूंगी। मुझे ये बता दीजिएगा कि अब जो पेट्रोलियम और एनर्जी के ऊपर आप लोगों ने इंक्रीजेस करने हैं, मरहलावार करने हैं कि अवाम के ऊपर ये दबाव ना आए, ये कितना अरसा ये सारा कार्रवाई, ये एक्सरसाइज चलेगी? मेरा मतलब है कि इज इट 1.5 साल अब अगले हर माह मुतवक्के रहे अवाम को कि कोई ना कोई थोड़ा बहुत या मोटा भारी भरकम डोज मिलना है? भारी भरकम हो या कम भरकम हो, इकोनॉमी इज़ नॉट स्टैटिक। और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये अगर आपने सही इकोनॉमी के हवाले से फैसले करने, तो आज मैं कभी भी नहीं प्रिडिक्ट कर सकता। जो खान साहब ने और शौकत तरीन ने फरवरी 28 को प्रिडिक्ट किया था ना कि अगले 4 महीने तक हम पेट्रोल प्राइसेस फ्रीज करके रखेंगे, जो कि डिपेंडेंसी इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस पर थी, तो उस किस्म का तो आज मैं कैसे कह सकता हूँ कि क्या होगा। और वॉलेटाइल रही है ऑयल प्राइसेस एंड दूसरी इंटरनेशनल कमोडिटी प्राइसेस, तो क्या होगा, उसका रुख क्या होगा। बट हम बर्डन नहीं करना चाहेंगे ज्यादा से ज्यादा। जुबैर साहब, ये भी अवाम के लिए समझने के लिए जरूरी है। मिफ्ता साहब ने भी ये कहा कि ये IMF और नो IMF, हमें तो इंटरनेशनल मार्केट्स की वजह से वैसे ये करना पड़ना था। बट द फैक्ट रिमेन सर कि $120 पर बैरल पे था जब ये आप लोगों ने फैसले किए, अब गालिबन 105-108 पे है। अगर ये मजीद गिरता भी है, उसका भी बेनिफिट आप लोग नहीं दे सकते अवाम को। IMF के साथ अंडरस्टैंडिंग है कि टैक्स स्लैप ऑन होने अगर बढ़ता है तो आपको मजीद बढ़ाना पड़ेगा। ईदर विच वे अवाम के लिए अब शामत ही है। देखिए, 109 हुआ है पर बैरल आज की प्राइस है ब्रेंट की। 100 हो जाए, अल्लाह करे सस्ती हो जाए। वो जो आप पेट्रोलियम लेवी की बात कर रही थी ना, वो इसी का अंदाजा है IMF के साथ भी कि अगर पेट्रोलियम प्राइसेस, इंटरनेशनल पेट्रोलियम प्राइसेस, ऑयल प्राइसेस कम होती हैं तो देन वी कैन पुश थ्रू पेट्रोलियम लेवी। अदरवाइज अगर इस अराउंड दिस रेंज रहती है पेट्रोल प्राइसेस इंटरनेशनल, तो फिर हमारे लिए आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाने की जरूरत होगी। बट मगर इधर विच वे अवाम को रिलीफ नहीं मिलना। बैनुल-अक़वामी मंडी में ब्रेंट अगर कम भी हो जाए तो वो ट्रांसलेट नहीं किया जा सकता इन हालात में अवाम के लिए। यही सर क्लियर करना अच्छा है, बेहतर है कि अवाम समझ जाए कि क्या एक्सपेक्ट करना है।
نہیں دیکھیں، ایک تو یہ تو نہیں میں کہہ سکتا کہ جی 109 سے کل $80 ہو جائے گا، بٹ اگر $80 ہو جاتا ہے اگلے 3-4 مہینے میں، جو ہو بھی سکتا ہے بیکاز ریسیشن پوری دنیا میں آ رہا ہے جس کی وجہ سے ڈیمانڈ کم ہوگی اور پرائسز گرنی شروع ہوں گی. دس از 109 جو آیا $123 سے، وہ اسی وجہ سے ہے کہ ڈیمانڈ کم ہوتی چلی جا رہی ہے، اور جیسے جیسے ڈیمانڈ کم ہوگی اس کا پازیٹیو امپیکٹ یہ ہے کہ انٹرنیشنل کموڈیٹی پرائسز کم ہوں گی اور پاکستان کے لیے اس طرح سے اوور آل امپورٹ بل کم ہوگا. لیکن اس کا نیگیٹو اسپیکٹ بھی ہے، ظاہر ہے اکنامک ایکٹیویٹی بھی کم ہوگی، گروتھ بھی کم ہوگی، ان امپلائمنٹ زیادہ ہو سکتی ہے جب اکنامک ایکٹیویٹی نہیں ہوگی. سو دونوں چیزیں ہیں جس کو دیکھنا پڑے گا، اور خاص طور پر جو پازیٹیو چیز اس حساب سے کہ ڈالر اگر گرنا شروع ہوتا ہے، جیسے آج انڈیکیشن ہے $209 پر تقریباً کل کھلے گا 212 کے مقابلے میں، اور آہستہ آہستہ آپ کی آئل پرائسز بھی گرنا شروع ہوتی ہیں، تو اس کا ظاہر ہے پاکستان کی معیشت کے حوالے سے بڑا پازیٹیو ہوگا. بالکل عوام کو نہیں ٹرانسلیٹ ہوگا. میں تو چاہ رہی ہوں ہم آگے بڑھ جائیں، یہ بات اسٹیبلشڈ ہے، پھر آپ کو پی ڈی ایل سلیپ آن کرنا پڑے گا. یو ہیو این انڈرسٹینڈنگ ود آئی ایم ایف آلریڈی. یہ جو کہ روس یوکرین وار از ناٹ گوئنگ اینی ویئر اینی ٹائم سون. آپ انٹرنیشنل اخبار بھی پڑھ رہے ہوں گے، کم بھی ہو جائے ایون دین کوئی ریلیف نہیں ہے. سر آگے بڑھیں، مجھے بتائیے کہ مڈل کلاس کے لیے آج کیا ہے؟ سیلریڈ کلاس اب ویسے ہی جو فیصلہ ہوا ہے مزید پسے گی. 50% سے زیادہ ہماری وہ آبادی ہے اس ملک کے اندر جو نہ مکمل طور پہ ولنریبل ہے، نہ ہی اشرافیہ میں کاؤنٹ ہوتی ہے. مڈل کلاس ہے، اس کے اوپر انرجی بجلی، پیٹرول، ڈیزل، یہ سب تھوپ دیا گیا ہے. BISP کے لیے وہ کوالیفائی نہیں ہوتی. ایسے حالات میں ان کو کون ریلیف دے گا؟ کدھر سے ریلیف دیکھیں گے یہ 50% اور موسو؟ ایک تو میں پچھلے ادوار میں بھی جب ہم اپوزیشن میں تھے تو سب سے کم میرے سٹیٹمنٹس ہوں گی جس کو آپ یو ٹرن کہہ سکتے ہیں کہ جی میں حملے کرتا تھا فضول قسم کی. ابھی آپ کا پی ڈی ایل کا چلا دیا ہے نا سر تنقید. سو آج بھی میں محتاط ہو کے بات ابھی بھی نہیں، لیکن میں نے 610 بلین جو بات کی تھی کہ بجٹ میں رکھا کیا، اور میں چیلنج صحیح کر رہا تھا کہ یہ نہیں کلیکٹ کر سکیں گے. چلے آپ بہت اچھے ہیں، مجھے بتائیے مڈل کلاس کا کیا ہوگا سر؟ 610 بلین نہیں، 150 بلین بھی نہیں ہوتے. جی مڈل کلاس کے لیے مشکلات ہیں. دیکھیں افراط زر پہ آگے جا کے اگلے مہینوں میں اضافہ ہوگا کیونکہ یہ پیٹرول کا فل امپیکٹ آئے گا. بجلی تو ابھی بڑھی نہیں ہے، وہ جو 47% بڑھنی ہے. اسی طرح سے گیس کی پرائسز بڑھنی ہے. پھر اس کے اثرات یہ تمام چیزوں کے کھانے پینے کی اشیاء پر اور دوسرے پروڈکٹس پر ہوں گی. تو ظاہر سی بات ہے افراط زر بڑھے گی، مہنگائی بڑھے گی، اور اس کی وجہ سے سب سے زیادہ امپیکٹ اس کا مڈل کلاس پر ہوتا ہے بیکاز ان کو ایک منیمم اسٹینڈرڈ آف لیونگ بھی مینٹین کرنی پڑتی ہے. سو ظاہر سی بات ہے چیلنجنگ ٹائمز ہوں گے، لیکن پلیز میں ایک آپ سے آدھا منٹ ضرور لوں گا کہ اگر کوئی یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے دنیا کی کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے کہ وہ حکومت میں آ کے ایک دم سے اکانومی کو ٹرن اراؤنڈ کر دے، تو ایسا کسی کے پاس کوئی فارمولا. آپ لوگ تو بڑے زبردست اہل اور قابل لوگ تھے، پتہ نہیں میں تو ابھی بھی سمجھنے سے قاصر ہوں، مگر سمجھا دیا خرم دستگیر صاحب نے بہت حد تک کہ ٹوکرا یا یہ حالات آپ نے اپنے سر کیوں لیے ہیں. مجھے یہ بتا دیجئے سر کہ ایسے حالات میں جدھر اساسوں کو گروی رکھا جا رہا ہے، مزید قرضوں کے لیے ہم دنیا سے متمنی ہیں، ایسے حالات میں پارلیمنٹیرینز کا بجٹ 70 ارب مختص کر دینا، ایسے حالات میں سول سرونٹس کا 17 سے 22 گریڈ کے جو ہیں ان کی 150% ایگزیکٹو سیلری انکریز کر دینا، یہ کہاں کی منطق اور لاجک ہے؟ ذرا سا سمجھا دیجئے گا. دیکھیں ہاں، ایک تو جو آپ کہتے ہیں نا کہ پارلیمنٹیرینز کے لیے، پارلیمنٹیرینز نے کوئی گھر میں لے کے نہیں جانے، وہ ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کے لیے ہیں. وہ ہر حلقے میں کچھ نہ کچھ کام ہونا ضروری ہے. حلقے کے اندر ایم این اے کا کام نہیں ہے کہ نالے شالے بنوائے. نہیں، بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. دیکھنا نہیں سر، یہ سیاست ہے. ایسے حالات میں 70 ارب آپ ادھر رکھ رہے ہیں اس کام کے لیے. جیب میں تو وہ اس کی جیب، میں نے کہا ہی نہیں ہے جیب میں جاتا ہے سر. دس از جسٹ پالیٹکس. ان سب کو اپنے ساتھ اکٹھا رکھنے کے لیے آپ نے یہ وعدے کیے ہیں کہ سب کو یہ ہم لوگ چیز دیں گے. when you have nothing to give at this point. نہیں You should not be doing this kind of politics. اس کا اوپینین آپ کا یہ ہو سکتا ہے. اچھا لیٹ می آنسر دس کوشچن. یہ آپ کا اوپینین ہو سکتا ہے، لیکن اس کا دوسرا آرگومنٹ بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ نہیں دیتے تو ڈیولپمنٹ ورک نہیں ہوگا. اکنامک اٹ از فنڈامنٹل پارٹ آف اکنامک سڑکیں گلی نالے اگر آپ پروجیکٹس نہیں کریں گے، سڑکیں نہیں بنائیں گے، پانی کے منصوبے نہیں بنائیں گے. مقامی حکومتوں کے میرٹس کے اوپر تو ڈیبیٹ کروں گی کہ پانی کے منصوبے نہیں بنائیں، کہ سڑکیں نہ بنائیں، مطلب چھوٹے ڈیمز نہ آپ ریاست کو بچانے آئے ہیں 1.5 سال، آپ گلی نالے سے نہیں مرمت کرنے آئے ہیں. آپ ریاست کو بچا لیں، ہمیں پٹری پہ چلا لیں، اللہ اللہ کر کے الیکشن کرائیں، گھر جائیں.
70 अरब रुपए आप सियासत के अंदर मुख्तस कर रहे हैं, फिर आप 17 से 22 ग्रेड सिविल सर्विस सैलरीज में एग्जीक्यूटिव सैलरी इंक्रीज कर रहे हैं, लेकिन अफसरशाही भी एक बगल में रहे, दूसरी तरफ इत्तेहादी भी एक बगल में रहे, बल्ले बल्ले। न्यूट्रल्स तो वैसे ही सर, फिर आपने इमरान खान साहब को आज सुना था। एक से पहली बात तो यह है कि आप पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में अगर जब MNAs या MPAs आते हैं, मुख्तलिफ इलाकों से आते हैं और उनकी रिक्वायरमेंट्स होती है, अगर वो सही है, अगर वहां के अवाम को जरूरत है उन प्रोजेक्ट्स की, तो क्यों नहीं किए जाने चाहिए? बहुत लंबी डिबेट हो जाएगी, आप मुझसे बेहतर जानते हैं, अवाम को गुमराह नहीं करते। दुनिया में होते हैं। आप इख्तियारात निचली सतह पर मुंतकिल करें, जो करने वाले काम हैं, जिनके आपके काम नहीं है, गली मोहल्ले के अंदर सड़कें बनाना और ये सियासतें करना। मेरा आखिरी सवाल आपसे, जुबैर साहब, ये कहा जा रहा है कि द बिगर प्लान राइट नाउ इज कि आप लोगों से सख्त फैसले कराए जाएं और फिर अक्टूबर नवंबर में हालात देख लिए जाएं। अगर ये हो गया और अक्टूबर नवंबर में इलेक्शंस कॉल करवा दिए गए, तो आप तो ना 3 में ना 13 में रहेंगे। कोई गारंटीज ले ली हैं आप लोगों ने? आप अजीब बात कर रही है। फैसला हमने करना है ना, इलेक्शन कब होने, तो करवा दिए गए का क्या मतलब है? इमरान खान कैन डिमांड एनीथिंग, बट वी विल डिसाइड कि इलेक्शन कब होने, अक्टूबर में होने या अगले साल सितंबर अक्टूबर में होने। सदके जाए मोहम्मद जुबैर साहब के जोम के और इस मासूमियत के। नाज़रीन, एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद एक और चार्जशीट इमरान खान साहब ने सामने रख दी है आफ्टर